नुआए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। अगर मैं पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर या इंटरनेशनल रिलेशन के तालिब इल्म के तौर पर किसी रियासत की तरक्की और खुशहाली का कोई जाविया या कोई पैमाना तय करना चाहूँ तो बुनियादी तौर पर उस मुल्क की पॉलिसियों का जो है वो तजिया किया जाता है, और वो पॉलिसियाँ ही दरअसल जो है वो उस मुल्क के हालात और वाक़यात के अंदर जो है वो उसके पैदा होने वाले जो नताइज हैं उसको मुतय्यन करने का माखज़ करार दी जाती है। देखिए, अगर मैं पाकिस्तान से मुतल्लिक़ हूँ तो हम अपने 78 साल ज़िंदगी के अंदर अगर मैं ये कहूँ तो शायद गलत ना होगा कि हमने कभी ज़िंदगी के अंदर, अपने पाकिस्तान की ज़िंदगी के अंदर, हमने अपने जो ख़ारजा तल्लुकात के लिहाज से किसी पॉलिसी को इख्तियार करने की बजाय जो है वो हमने हमेशा जो है वो एक एक्ट के तौर पर जो है वो हर अमल को जो है वो इख्तियार किया है। अब यहाँ पर जो एक बुनियादी डिफरेंस है उसको हमें समझने की ज़रूरत है कि जो पॉलिसीज़ होती है वो किसी सोच और फिक्र की बुनियाद पे जो इनपुट्स होते हैं उनको अखज़ करके एक पूरे जो एक मैकेनिकल सिस्टम जो प्रोसेस होता है पॉलिसी में बनाने का या डिसीजन मेकिंग का, उसकी बुनियाद के ऊपर जाकर एक कंक्लूजन निकाल कर जो है उसको इख्तियार किया जाता है। फिर उसके नताइज को हासिल करने के लिए एक लाहे अमल और पॉलिसी जो है वो इख्तियार की जाती है। डेट इज कॉल्ड द पॉलिसी। तो अगर हम डिक्शनरी के अंदर जाकर पॉलिसी के देखें तो पॉलिसी जो है वो एक प्रोसेस का नाम है, और उस प्रोसेस के अंदर जो है वो सोच और फिक्र से लेकर हालात वाक़यात तक, और फिर हालात वाक़यात के ऊपर असर अंदाज होने वाले जो अवामिल हैं उनकी बुनियाद के ऊपर जाकर एक कंक्लूजन निकालना जो है वो अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ के लिए रास्तों को तयन करके जो है जो रास्ता तयन करके हासिल किया जाता है, डेट इज कॉल्ड पॉलिसी। मैंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर हमने अपनी ज़िंदगी का जितना भी सफ़र तय किया है, आज तक हमने अपने ख़ारजा तल्लुकात के लिहाज से हमने पॉलिसी का तसव्वुर इख्तियार नहीं किया, बल्कि जस्ट वी हैव एक्ट ऑन द ओकेजन। तो जब हालात वाक़यात का पैदा हो जाता है उसके मुताबिक जब कोई अमल करना पड़ता है तो हम वो अमल इख्तियार कर लेते हैं। और यही वजह है कि हम अक्सर ये तसव्वुर करते हैं कि हमने मुख्तलिफ अदवार के अंदर क्या पॉलिसी अपनाई, और फिर हम कहते हैं कि हमारी पॉलिसी नाकाम, पॉलिसी बनाई नहीं गई तो नाकामी का तसव्वुर क्या है। और आज अगर हम जिन हालात वाक़यात से गुजरते हुए नज़र आते हैं और आइंदा भी हमारे लिए जो हालात वाक़यात हैं अगर हम उसका इदराक करना चाहते हैं तो मैं उसकी बुनियादी वजह यह है कि अगर हम माजी के अंदर पॉलिसी से महरूम थे तो आज भी हमारी पॉलिसी का कोई तसव्वुर जो कोई पैमाना जो है वो मुकर्रर होता हुआ नज़र नहीं आता। जब आप सिर्फ हालात वाक़यात के बुनियाद के ऊपर जो है वो कोई फैसला करते हैं, डिसीजन करते हैं, तो वो टेम्पररी हालात वाक़यात के अंदर तो शायद आपके कुछ तकाज़ों को पूरा कर सकता है, लेकिन उसकी बुनियाद के ऊपर आप जो है वो अपनी मुस्तक़बिल को कोई महफूज रास्ता नहीं बना सकते। क्यों कि उसके लिए ना तो आपकी सोच और फिक्र है उस डिसीजन के अंदर, ना उसके अंदर जो पॉलिसी मेकिंग के जो रिक्विजिट है वो पूरे होते हुए नज़र आते हैं। आपने सिर्फ एक हालात वाक़यात का मुकाबला करने के लिए जो है वो जो कोई अमल इख्तियार किया। बिल्कुल इसी तरह कि अगर कोई शख्स जो है वो ये बाहर कहीं रास्ते में जा रहा हो, उसे रास्ते के अंदर किसी बारिश का सामना करना पड़ जाए, तूफान का सामना करना पड़े, तो उसके अंदर जाकर फिर जो भी उसे हालात और वाक़यात का तकाजा अपने आप को उसे बचाने के लिए वो इख्तियार कर लेगा, उससे उसे बारिश से तो तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो जाए या उसे तूफान के अंदर कोई उससे बचे तो तहफ़्फ़ुज़ हो जाए, लेकिन उसकी बुनियाद के ऊपर जाकर अब वो ये दावा नहीं कर सकता कि हमने जो है मुल्क के अंदर जो है वो बारिशों के नुकसानात या तूफानों से पैदा होने वाले नुकसानात से जो है अपने आप को महफूज कर लिया। क्योंकि ये तो उसी वक्त होगा कि जब बारिशों और तूफान के आने से पहले जो है वो हम हालात वाक़यात के बुनियाद के ऊपर एक सोच और फिक्र इख्तियार करते, उसका हालात वाक़यात और तब्दीलियों की वजह से जायज़ा लेते, फिर एक लाहेमल तदबीर देते, फिर लाहेमल के नताइज हासिल करने के लिए कोई हिकमत अमली इकदाम उठाते, तो फिर एक पॉलिसी जिसको कहा जाता है, तो फिर यकीनी बात है कि उसके नताइज जो हमें एक मुस्तकिल नौइयत के हो सकते हैं। तो इस तरह हम कहते हैं यहाँ पर भी हमारे लिए हालात वाक़यात जो है वो बिल्कुल इसी तरह है कि जब भी पाकिस्तान पर कोई तूफ़ान या कोई अमल इसके ऊपर जिसका पास सामना करना पड़ा तो वहाँ पर जाकर हमने उसके जवाब के अंदर एक अमली के तौर पर नहीं बल्कि एक एक्ट का तहत जो है वो अपने आप को डाल। यही वजह कि जब कहा जाता है कि सीटों और सेंटों में पाकिस्तान की शमूलियत, दरअसल हमारे पास ऑप्शन कोई नहीं था, क्योंकि अमेरिका ने कंटेनमेंट की पॉलिसी इख्तियार कर रखी थी और उसके रशिया के साथ जो है वो एक आइडियालॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट थी। अगर हम ऐसा ना करते तो हम किन नताइज का सामना करना पड़ते, और आज हम कहते हैं कि वो गलत फैसला था ना कि पॉलिसी, क्योंकि पॉलिसी थी नहीं। हमें उसके अंदर शामिल होने से पहले कोई इनपुट जो है जो सोच और फिक्र का था, हालात वाक़यात का था, उसके नताइज का हमने किया ही नहीं। फिर इसी तरह हमने तारीख के अंदर और भी बहुत सारे वाक़यात देखे, और वो वाक़यात जो है जो हमारे अंदर नज़र आते हैं, चाहे वो रूस को अफगानिस्तान से निकालने से मुतल्लिक़ है, हमने फैसला किया और कहा जाता है कि उस वक्त पाकिस्तान के पास दूसरा कोई रास्ता नहीं था, क्योंकि अगर हम ये ना करते तो ये हो जाता, वो रूस गर्म पानी तक पहुँचते थे। तो वहाँ पर भी हमने कोई, यही वजह है कि जब रूस वहाँ से निकल गया तो हमें ये फिर कहना पड़ा कि वो पॉलिसी हमारी जो है वो पॉलिसी नाकाम नहीं, दरअसल हमने ये पॉलिसी बनाई नहीं।
پالیسی تو وہ ہوتی تھی کہ آپ کو حالات و واقعات کے تحت سوچ اور فکر کے تحت فیصلہ کرتے ہیں. حالات و واقعات کا مقابلہ کرنے کے لیے کوئی قدم اٹھا لینا جائے وہ پالیسی نہیں ہوتی. پھر اسی طرح اب بھی ہم 9/11 کے بعد جس سانحہ سے گزرتے ہوئے ہم نے جو اقدامات اٹھائے اس کے نتیجے کے اندر جو مشکلات پیدا ہوئی اس کے نتیجے کے اندر ہم پھر ایک تو آج بھی ہمارے حالات و واقعات کے اندر وہی عمل داخل ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ہے وہ ایجنڈا کیا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ایران سے متعلق پالیسی کیا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ہے وہ غزہ پالیسی کیا ہے. تو اس طرح کہتے ہیں ہمارے تمام سوچ اور فکر کے جو زاویے اور پیمانے ہیں وہ ایک حکمران کی سوچ اور فکر کے تحت پیدا ہونے والے حالات و واقعات کے اندر. یہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ ہم حالات و واقعات سے فائدہ اٹھانے کے لیے کوئی اچھا فیصلہ کر لیتے ہیں, کہیں ہمیں کچھ ثمرات حاصل ہو جاتے ہیں. لیکن میں نے کہا کہ ملک جو ہے وہ حالات و واقعات کا مقابلہ کر کے چاہے اس کے مثبت نتائج اپنے لیے کیوں نہ حاصل کر لیں, اس کے نتیجے کے اندر اس ملک اور قوم کا مستقبل جو ہے وہ تعین نہیں کیا جاتا. مستقبل تعین اس لیے کیا جاتا ہے کہ جب آپ حالات و واقعات کا ادراک جو ہے وہ وقت آنے سے پہلے کر کے ملک کے حالات و واقعات کا مقابلہ کرنے کے لیے سوچ اور فکر کے تحت کوئی لاہ عمل ترتیب دے کر اس کے لیے جو ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے یا اس کے نتیجے کے اندر مثبت نتائج پیدا کرنے کے لیے آپ جو ہے کوئی حکمت عملی اختیار کرتے. جب تک آپ وقت سے پہلے کسی حالات و واقعات کا ادراک نہیں کر سکتے یا اس حالات و واقعات کا ادراک کرنے کے لیے صحیح سوچ اور فکر اختیار نہیں کر سکتے یا سوچ اور فکر کے تحت اپنے لیے پیدا کردہ نتائج کو مثبت نہیں بنا سکتے, دیٹ مین کہ یو ڈونٹ ہیو دا پالیسی, یا پالیسی نہیں ہے, جو پالیسی ہے وہ ناقص پالیسی ہے. تو دیکھیں آج بھی اگر پاکستان کے حالات و واقعات کا دیکھیں تو ہم مختلف ڈور جو ہے وہ نوک کرتے نظر آتے ہیں, کبھی چائنا کے اوپر, کبھی سینٹرل ایشین ریاست, کبھی رشیا کے ساتھ, کبھی امریکہ کے ساتھ, کبھی سعودی عربیہ کے ساتھ, کبھی یو اے ای کے ساتھ, اور کبھی سعودی عربیہ اور یو اے ای کے ساتھ تعلقات کشیدہ ہو جائے تو ہم اپنی راہیں جو ہے وہ کسی اور سے مدد تلاش کرتے نظر آتے ہیں. تو اس طرح کہتے ہیں ہمارے سوچ اور فکر کے اندر جا کر جو ہے وہ کہیں ایک ایسا پیمانہ نہیں ہے کہ جہاں پر ہم یہ بتا سکیں یا ایک ایسا احاطہ کر سکیں کہ واٹ آر دا ڈیٹرمیننٹس ان دا ورلڈ پالیٹکس, واٹ آر دا ڈیٹرمیننٹس ان دا world affairs, what are the determinants in the promoting the interest of Pakistan. تو جب تک ہم ان ڈیٹرمیننٹس کا جائزہ نہیں لیں گے جو حالات و واقعات کے اندر پاکستان سے متعلق ہے, اس وقت تک ہم اس کے لیے لاہ عمل نہیں بنا سکتے. اور جب ڈیٹرمیننٹس کا ہی نہیں پتا, حالات و واقعات کا نہیں پتا, تو پھر ہم اس کے نتیجے کے اندر کیسے پالیسی ہو سکتے. تو اس طرح کہتے ہیں میں اگر پاکستان کے اندر دیکھوں تو یہاں پر ہمارے چاہے وہ اندرونی صورتحال ہو چاہے وہ بیرونی ہو, ہم اپنے آپ کو ایک فخریہ بنیاد پہ کہہ سکتے ہیں کہ الحمدللہ وی آر اے نیشن which does not have any policy, but it is having a great source of prayer in the world politics. لیکن جو ہمیں source of great prayer مل رہا ہے, that is just a temporary one, because when you are getting the benefit due to any act of other, that is not your fruit. It is a fruit given by other to you. تو جو فروٹ آپ اپنی سوچ اور فکر حاصل کرتے ہیں, دیٹ از ریئل ایسٹ, نہ کہ کوئی دوسرا آپ کے فروٹ کوئی دے جائے تو آپ اس سے فائدہ. آج تک ہم نے دوسروں کے حاصل کیا فروٹ, جب ان کو پاکستان کو فروٹ دینا, ہم نے وہ فروٹ حاصل کر کے کہا کہ ہم نے یہ کمال حاصل کر لیا, یہ فروٹ ہم نے فروٹ کھائے تو بہت ہے, لیکن ہمیں معلوم ہوا کہ جو فروٹ کسی کے دیے ہوتے ہیں وہ وقتی طور پر تو آپ کو ٹیسٹ دیتے ہیں لیکن الٹیمیٹلی وہ قائم نہیں رہتے. لیٹس ہوپ کہ ہم اپنے ملک کا نظم و نسق چلانے, جس طرح کہ ایک ملک کا بنیادی تقاضا ہوتا ہے کہ ہم ایک پالیسی کے تحت ملک کا نظم و نسق چلائیں, نہ کہ ایک عام فرد کی طرح کہ جو حالات و واقعات کے تقاضوں کا مقابلہ کرنے کی بجائے اور اس کے اندر اپنا راستہ متعین کرنے کی بجائے محض اپنے آپ کو جو ہے وہ حالات و واقعات کے رحم و کرم پر چھوڑ دیتا ہے. کہ جب یہ کہا جائے تو یہی سوچ ہے کہ ایک ڈوبتے کو تنکے کا سہارا ہونا چاہیے. تو جب ڈوبتے کو تنکے کا سہارا ہوتا ہے تو دیٹ از ناٹ گریٹنس آف اینی نیشن. گریٹنس آف نیشن کیا ہے کہ وہ اپنے آپ کو معلوم ہو کہ اسے اگر کہیں اسے ایسے حالات و واقعات کا سامنا کرنا پڑے گا کہ وہ سنکنگ کے کانسیپٹ کے ساتھ منسلک ہو سکتی ہے, تو اسے وہاں سے کیسے نکلنا ہے, دیٹ از ریئل ایسٹ آف اے پالیسی. تو جب تک ہم پالیسی ایسٹ کو نہیں بنائیں گے اس وقت تک ہم پاکستان کے مستقبل کو ایک محفوظ مستقبل نہیں بنا سکتے.